मुक़द्दस में कुछ यूं मरकूम है, ये ना समझो कि मैं जमीन पर सुलह कराने आया हूं। सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलाने आया हूं, क्योंकि मैं इसलिए आया हूं कि आदमी को उसके बाप से और बेटी को उसकी माँ से और बहू को उसकी सास से जुदा कर दूं, और आदमी के दुश्मन उसके घर ही के लोग होंगे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आप सब बैठ सकते हैं। एक आयत जिसके ऊपर मैं चंद लम्हात के लिए आपकी तवज्जो मरकूज करवाने को हूँ, यीशु मसीह की एक स्टेटमेंट जो उन्होंने बयान की लोगों के सामने कि मैं जमीन पर सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलाने आया हूं। मुख्तलिफ हलकों में इस आयत की मुख्तलिफ तरीके से इंटरप्रिटेशन की जाती है और सियाको सबाक से हटकर बात की जाती है, और लोग हम पर इल्जामात भी लगाते हैं कि आप तो कहते हैं कि जो खुदा का इकलौता बेटा है आपके मुताबिक, क्रिश्चियनिटी के मुताबिक वो अमन का पैगंबर है, वो सुलह और सलामती का खुदा है। तो यहाँ पर तो वो खुद अपनी जुबाने मुबारक से ये अल्फाज बयान करता है कि मैं जमीन पर सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलाने के लिए आया हूँ। तो इसका मतलब ये है कि वो तो सुलह सलामती का पैगाम लेकर नहीं आया था, वो तो लोगों को हलाक करने, मारने, पीटने, कूटने और खत्म करने के लिए आया था। तो मैं उन सबसे भी आज मुखातिब हूँ और आप लोगों से भी और बाशराफ अल्फाजों में ये बयान करना चाहता हूँ कि ये आयत जो मुबारक है, ये आयत करीमा जो है, दरहकीकत इसको समझने की जरूरत है कि खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर कतन वो बात नहीं कही है जो कि लोग अंडरस्टैंड करते हैं। यहाँ पर जब वो ये बात कर रहे हैं कि मैं जमीन पर, ये ना समझो कि मैं जमीन पर सुलह कराने आया हूँ, सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलाने आया हूँ, तो इसका कतन तौर पर ये मतलब नहीं है कि वो लोगों को हलाक करने के लिए आया था और वो सुलह सलामती नहीं करवाने के लिए आया था। आज कलाम मुक़द्दस की रोशनी में हम इसको जानने की कोशिश करेंगे कि दर हकीकत खुदावंद यीशु मसीह ने ये बात क्यों कही और उनका कहने का मतलब क्या था। क्या बात थी जो खुदावंद यीशु मसीह यहूदियों को समझाना चाहते थे, अपने डिसाइपल्स को समझाना चाहते थे और आज शालूम पेंटिकॉस्टल की कलीसिया को समझाना चाहते हैं। तो मैं चाहूंगा कि अपने कानों की तकदीस करें, अपने दिल की तकदीस करें, अपने माइंड की तकदीस करें, ताकि आप खुदा के कलाम को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें। हालेलुया, हालेलुया। बड़े सादा तरीके से मैं बात समझाने की कोशिश करूंगा कि खुदावंद यीशु मसीह ने दर हकीकत ये बात क्यों कही। एक बात जानने की जरूरत है कि खुदावंद यीशु मसीह मुजस्सम होकर जमीन पर इसलिए नहीं आए थे कि एक इंसान की दूसरे इंसान के साथ सुलह करवाए, एक गुनहगार की दूसरे गुनहगार के साथ सुलह करवाए। जब यीशु मसीह जमीन पर नहीं आए थे तो इस जहान के खुदा ने दुनिया की आंखों को अंधा कर रखा था, और वो जहान का खुदा कोई और नहीं है, वो वही लूसीफर है जो इब्लीस बना, और इब्लीस ने खुदा की मुखालफत में हर इंसान को अपना गुलाम बना लिया। और वो ये नहीं चाहता था कि वो दोबारा खुदा से मेल मिलाप करे, उसको अंधा कर दिया, उनकी अक्लों को बंद कर दिया, वो सोचने समझने के लायक नहीं रहे, बल्कि गुमराही, परेशानी, मुसीबतों, टेंशनों का सामना कर रहे थे, और हर रोज इब्लीस के हाथों से वो दुख उठा रहे थे। और खुदा ने ये मुनासिब जाना और इंसान की मोहब्बत में अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और वो बेटा कोई और नहीं, खुदा का कलमा खुदावंद
یسوع مسیح ناصری ہے، جو کل بھی تھا، جو آج بھی اور ہمیشہ رہے گا۔ اور اس کلمے کا زمین پر آنا ایک گنہگار کو دوسرے گنہگار کے ساتھ میل ملاپ کروانا نہیں تھا، بلکہ جو باغ عدن سے ایڈم اور ایو کی نافرمانی کے سبب سے جو رشتہ ٹوٹ گیا تھا، اس رشتے کو جوڑنے آیا تھا۔ کیا کرنے آیا تھا؟ خدا باپ کا اور جو انسان کا رشتہ ٹوٹ گیا تھا، اس رشتے کو دوبارہ جوڑنے آیا تھا، نہ کہ ایک گنہگار کی دوسرے گنہگار کے ساتھ صلح کروانے آیا تھا، بلکہ باپ اور انسان کی صلح کروانے کے لیے آیا تھا، خدا کی اور اس کی مخلوق کی صلح کروانے کے لیے آیا تھا، خالق اور ایک مخلوق کی ریکنسیلیشن کروانے کے لیے آیا تھا، میل ملاپ کروانے کے لیے آیا تھا۔ اور جب وہ آیا ہے تو اس نے وہی کام کیا ہے، لوگوں کو مخلصی نجات دی ہے، اور جب اس نے یہاں پر کہا ہے یہ نہ سمجھو، تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو بے دین ہے، جو گنہگار ہے، جو خدا کی قربت سے محروم ہے، جو خدا کی برکتوں سے محروم ہے، جو ابلیس کی لذت، اس کے کھانے، اس کی شہرت، اس کی دولت کے کیا کرتے ہیں، اس کے غلام ہے، ان سے یہ مخاطب ہے، یہ نہ سمجھو میں زمین پر صلح کرانے نہیں بلکہ تلوار چلانے آیا ہوں۔ در حقیقت خدا یسوع مسیح جو ابلیس کے لوگ ہیں ان سے مخاطب ہے، گنہگار جو لوگ ہیں ان سے مخاطب ہے، اور یہاں پر جو در حقیقت یہ نہ سمجھو کہ میں زمین پر صلح کرانے آیا ہوں، صلح کرانے نہیں بلکہ تلوار چلانے آیا ہوں، تو یہ سمبولیکل لینگویج ہے، تشبیہات کے طور پر یہ بات کی گئی ہے، علامتی طور کسی اور بات کی طرف نشانہ دیتے ہوئے در حقیقت یہ بات کو بیان کیا گیا ہے۔ در حقیقت بات وہ نہیں ہے جو یہاں پر لکھی ہے، بات وہ ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جو بات میں سمجھانا چاہوں گا یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے اس طرح یہ بات کہی ہے، تشبیہات کے طور پر یہ بات کی ہے، ایک نشانے ایک علامت کے طور پر بات کی ہے، اور صلح کرانے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بگاڑ پیدا کرنے کے لیے آیا تھا، وہ ایماندار کے ساتھ نہیں بلکہ ایک انسان کی جو ایماندار ہے اور جو توبہ کر چکا ہے اس کی خدا باپ کے ساتھ صلح کروانے کے لیے آیا تھا۔ جو گنہگار ہے اس کی طرف وہ اشارات نہیں کر رہا، لیکن اگر کوئی گنہگار ہے اور وہ توبہ کر لیتا ہے تو اس کی صلح وہ خدا باپ کے ساتھ کروانا چاہتا ہے، اور در حقیقت خداوند یسوع مسیح صلح ہی کا پیغمبر تھا، اور وہ صلح سلامتی کا شہزادہ ہے، اور دنیا پر وہ سلامتی دینے ہی آیا تھا، لیکن اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، جب وہ یہ کہہ رہا ہے یہ نہ سمجھو کہ میں زمین پر صلح کرانے آیا ہوں، صلح کرانے نہیں بلکہ تلوار چلانے کے لیے آیا ہوں، اور تلوار سے مراد وہ تلوار نہیں ہے کہ جو کاٹتی ہے لوگوں کو مارتی ہے، بلکہ یہاں پر روح کی تلوار کی بات ہو رہی ہے، وہ تلوار جو انسان کے بند گودے میں سے گزر جاتی ہے، وہ تلوار جو انسان کو بناتی ہے، سنوارتی ہے، اس کو نکھارتی ہے، وہ تلوار جو شہد کے ٹپکوں سے زیادہ میٹھی اور شیریں ہے، اور وہ تلوار خدا کا لا تبدیل اور لا خطا کلام ہے۔ یہ اس تلوار کی بات کر رہے، بائبل مقدس کی بات کر رہے، وہ دوسری تلوار کی بات نہیں کر رہے، کیونکہ جب بائبل مقدس پیش کی جاتی ہے، خدا کے کلام کی باتیں پیش کی جاتی ہیں، تو دلوں پر چوٹ لگتی ہے، دلوں پر چوٹ لگتی ہے، درد ہوتا ہے۔ انسان کیا ہے؟ خدا کی طرف راغب ہوتا ہے، گامزن ہونا شروع ہو جاتا ہے، اپنے گناہوں سے کنارہ کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، اور آگے کی آیت جو پڑھتے ہیں 35 آیت، کیونکہ میں اس لیے آیا ہوں کہ آدمی کو اس کے باپ سے اور بیٹی کو اس کی ماں سے اور بہو کو اس کی ساس سے کیا کروں جی؟ جدا کروں۔ کیا کروں؟ جدا کروں۔
दुश्मन उसके घर ही के लोग होंगे। इसको एक एग्जाम्पल के साथ समझाने की कोशिश करूंगा। आज भी हमारी सराउंडिंग में या अपने घरों में सारे कोई खुदा परस्त लोग नहीं होते। बहुत से लोगों के दरमियान ये मसला चल रहा होता है, एक बच्ची या बच्चा ईमानदारी के साथ चर्च जा रहा है, तो दूसरा जो गैर ईमानदार है या अभी पूरे तरह से मसीही नहीं है, वो कहेगा रोज रोज चर्च आने की जरूरत है, इतनी भी खुदा है, तो वहां कर लो। तो अंडरस्टैंड करना, जब कोई इस तरह की बातें करेगा तो समझना ये खुदा की तरफ से नहीं है बल्कि शैतान की तरफ से है। बड़ा अहमक और नादान शख्स होगा और बड़ा अजीब सी बातें करने वाला शख्स होगा जो खुदा के कलाम की बातों की तरफ लोगों को लगाने से रोकते हैं। चर्च जाने से कोई रोकेगा? कोई इंसान है कोई? भाई गुनाह का आप तो नहीं कर रहा, वो तो आपके लिए भी दुआ करेगी और आपके लिए भी दुआ करेगा और अपनी फैमिली के लिए भी दुआ करेगा। अब एक या दो लोग हो सकते हैं ईमानदार, सारे लोग ईमानदार नहीं होंगे। सारे लोग ईमानदार क्या होंगे? नहीं होंगे। और जब इस तरह के लोग आपको रोकेंगे और इस कदर कंडीशंस पैदा कर देंगे, इस तरह का माहौल क्रिएट कर देंगे, इस तरह की वो सिचुएशन पैदा कर देंगे कि आप घर से बाहर निकलना ही आपके लिए दुश्वार हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगी। और दरहकीकत वो ये नहीं कर रहा, पीछे जो मास्टरमाइंड है इब्लीस वो करवा रहा है और इंसान को इस्तेमाल कर रहा है। तो खुदा यीशु से यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये ना समझो कि मैं जमीन पर सुलह करवाने के लिए आया हूं। अब एक शख्स, दो शख्स जो होते हैं, एक शख्स से प्यार करें और दोनों की ख्वाहिश ये होगी कि सबसे ज्यादा मेरा प्यार किया जाए, सबसे ज्यादा किससे प्यार किया जाए। अब एक शख्स है और उसके चाहने वाले दो हैं, एक शख्स है और उसके चाहने वाले दो हैं, तो दोनों आपस में क्या हुए? रकीब हुए, यानी कि मुखालिफ हुए, दुश्मन हुए, क्योंकि उनका जो महबूब है वो सिर्फ एक है। दुनिया की मोहब्बत जो है वो रकीब पैदा करती है, दुनिया की मोहब्बत जो है रकीब पैदा करनी है। एक से दो के जो प्यार करने वाले हैं वो रकीब होते हैं, दुश्मन होते हैं, लेकिन खुदा की मोहब्बत हबीब पैदा करती है। खुदा की मोहब्बत क्या है? वो हबीब पैदा करती है। उसके जितने मर्जी चाहने वाले हो वो कोई मना नहीं करता कि सारे मेरे को हैं। अब यहाँ पर एक शख्स जो चर्च में जाता है, खुदा से मोहब्बत रखता है, अब दूसरा शख्स है जो अदावत पैदा कर रहा है कि तू ना जा, तू ज्यादा पगडन बन गई या पगड बन गया या तू ऐसे है वैसे, अजीब वो गरीब मनगढ़ंत कहानियां सुनाता है और दर हकीकत वो इब्लीस के काम को सरंजाम दे रहा होता है। उसको पकड़ने की कोशिश करता है, वो आगे बढ़ता है, उसको पकड़ने की कोशिश करता है। पकड़ने से उसके आगे क्या करता है? कांटे बिछाता है। उसकी राहों के आगे क्या करता है? वो क्या कांटे बिछाता है, वो क्या करता है? वो उसको खुदा की तरफ जाने से रोकता है, अच्छे नेकी करने से रोकता है, खुदाई करने से रोकता है, चोरी करने से वो रोकता है, झूठ बोलने से वो रोकता है, लालच करने से वो रोकता है, हरामकार काम करने से रोकता है, ज़नाकारी करने से वो रोकता है, बुत परस्ती करने से वो रोकता है। लेकिन वो कहता की गल सारी दुनिया लगी इस भी लगे रही, आप अलग हो गए। अब जो खुदा के लोग हैं वो ये नहीं करेंगे और जो दुनियावी लोग हैं जो नाम नेहाद मसीह बने हुए हैं वो ये काम करेंगे और करते भी हैं। वो मज़ारों पे भी जाते हैं, बुत परस्ती भी करते हैं और वो अजीबो-गरीब बांटी हुई चीजें भी खाते हैं और अजीबो-गरीब जगह पर जाकर सिजदे भी करते हैं और बाद में गरोसा बांध के भी लगे फिरते हैं। तो बाइबल इनकी नफी करती है। तो यहाँ पर क्या वो दोनों आपस की इनकी सोचें मिलती है? बोले क्या सोचें मिलती है? बोलते हैं क्या सोचें मिलती है? जोर से बोले क्या सोचें मिलती है? तो आपस में क्या हो? खलिश पैदा होगी ना दोनों में, एक दूसरे की बातों को विरोध कर रहे हैं ना वो। अब क्या करें? खलिश पैदा हो गई है, अदावतें पैदा हो गई है, तो वो दोनों आपस में क्या हो गए? दुश्मन हो गए। वो दोनों क्या हो गए आपस में? तो इस बात को पॉइंट आउट करते हुए खुदा यीशु मसीह ने ये कहा, ये ना समझो, ये ना समझो कि मैं जमीन पर सुलह कराने आया हूं। मैं सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलाने आया हूं।
میں تلوار چلانے کے لیے آیا ہوں، اور میری تلوار جو ہے وہ گناہ ایمانداروں کو گنہگاروں سے جدا کرتی ہے، الگ کر دیتی ہے، وہ اس کو میری طرف لے آتی ہے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اب ایک نوکر تو مالک کی خدمت نہیں کر سکتا ہے۔ ایک نوکر ایک سے تو یا تو ایک سے دعوت رکھے گا، دوسرے سے ملا رہے گا۔ سمجھنے کی کوشش کرنی ہے آپ یہ کہیں کہ ایک ہی کنویں سے کھارا پانی اور میٹھا پانی دونوں آ جائے تو یہ ناممکن بات ہے۔ ایک پاس گناہ بھی کی جائے تو ایک پاس دائی کی بھی ہوتی ہے، نو ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ آپ اپنے ان کاموں سے خدا کو خرید نہیں سکتے ہیں۔ آپ کو مفلس بن کر خدا کے تخت کے پاس آنا پڑے گا، اور آپ اپنے نیک کاموں سے پاک اور بے عیب ہو ہی نہیں سکتے۔ ہماری اوقات بھی نہیں اتنی کہ ہم خدا کے سامنے ایسا اپنے آپ کو پیش کریں۔ اس کا فضل ہے کہ وہ ہمیں قبول کر لیتا ہے، ورنہ ہماری تو ویلیو نہیں کوئی اس کے سامنے۔ تو جہاں پر تلوار چلانے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ ایماندار کو گنہگاروں سے کیا کرے گا؟ وہ جدا کر لے گا، وہ الگ کر لے گا۔ اور خدا نے کہا ہے کہ اس نے ایک پاک شولیت کو بنانا ہے، ایک پاک کلیسیا۔ کلیسیا کا مطلب ہے الگ کیے گئے لوگ، چنے گئے لوگ، برگزیدہ لوگ۔ اور خدا جب آئے گا بادلوں پر تو وہ اپنی کلیسیا کو اپنے ساتھ لے جائے گا، ان لوگوں کو جو جدا کیے ہوئے لوگ ہیں، ان لوگوں کو جو الگ کیے گئے لوگ ہیں، ان لوگوں کو جو برگزیدہ لوگ ہیں۔ اور یہی برگزیدہ لوگ خدا کے تخت کے ساتھ ایک تخت پر بیٹھے ہوں گے اور قوموں اور قبیلوں کا انصاف کریں گے۔ ہاللیلویا! یہ ان کا ریوارڈ ہوگا۔ اور کیا ہوگا؟ اگر کوئی کہ میری ماں تو ساری زندگی ہے کرتی نہیں تو میں بھی انج ہی کراں گی، یا میرا پیو تو ساری زندگی انج کرتا رہے تو میں بھی کراں گا، تو یہاں پر خدا یسوع مسیح ان لوگوں سے مخاطب ہے۔ کیا مخاطب ہے؟ کیونکہ میں اس لیے آیا ہوں کہ آدمی کو اس کے باپ سے، ایک شخص بڑا مجھے یاد آ گیا، اس نے کہا جی میرے باپ چراغ بتی کیا کرتے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ میں اس کا جو ہوں ان کا سیکنڈ، ان کا جان نشین بن جاؤں، گدی نشین بن جاؤں۔ تو وہ غیب کا علم جانتے تھے، فالگیر تھے، وہ سارے کام کرتے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ میں بھی ان کا جان نشین بن کے، گدی نشین بن کر آگے یہ جادو ٹونا تمیز کروں۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ اپنے باپ کو چھوڑ کر چلے گئے اور خدا کی راہوں پر انہوں نے اپنی زندگی گزار دی۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں یہ بات کہی گئی ہے۔ میں اس لیے آیا ہوں کہ آدمی کو اس کے باپ سے، آدمی کو یہ نہیں ہے کہ بائبل میں لکھا ہے کہ تمہارا نکما چال چلن، تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے چلا آتا تھا اس سے تمہاری خلاصی نہیں ہے۔ تم ہمیشہ کی زندگی نہیں پاؤ گے، ایٹرنل لائف آپ کی نہیں ہے، ایوری لاسٹنگ آپ کی نہیں ہے۔ آپ اپنیت میں داخل نہیں ہوں گے اگر یہ کام کریں گے جو آپ کے باپ دادا کرتے آ رہے ہیں۔ یہ آپ کے باپ دادا خدا کی پرستش کرتے تھے اور آپ زندہ خدا کی پرستش کرتے ہیں۔ اب وہ کام کر کے خدا کے حضور مقبول نظر نہیں ٹھہر سکتے۔ غریب کام کرتے تھے، ہمیں شجرہ نہ سمجھے کہ کہاں سے اٹھے، لیکن اگر آج آپ کو خدا کے کلام کی روشنی ہو گئی ہے تو آپ پر واجب ہے اپنی زندگی کو بدلیں۔ ایک بڑی خوبصورت ایک سینٹینس بولوں گا میں نے 2 دن پہلے سیکھا اور میں چاہوں گا اس کو سمجھائیے، بہت خوبصورت بات۔ ساؤل سے پالوس بننے کا سفر بڑا تکلیف ہے میرے عزیز۔ ساؤل سے پالوس بننے کا سفر بڑا تکلیف ہے، بڑا مشکل ہے، بڑا کٹن ہے، جگہ پر جگہ پریشانی ہے، مشکلات، مصیبتوں کا، بیماریوں کا، ٹینشنوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور جیسے آپ ساؤل سے پالوس بننے کا سفر طے کر لیتے ہیں اور پالوس بن جاتے ہیں تو آپ ضرور کہیں گے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ ہاللیلویا! اگر آپ مر جائیں گے،
अपनी पुरानी जिंदगी को मार देंगे, दफन कर देंगे, उस तलवार से अपने आप को काटने के लिए पेश कर देंगे, तो आप जरूर कहेंगे अब मैं जिंदा न रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा। अंडरस्टैंड कर? तो खुदावंद यीशु मसीह उन लोगों के दरमियान में जुदाइयां, लड़ाइयां पैदा करने के लिए आया था। और लड़ाई क्या थी? ताकि इब्लीस के लोगों को अलग करे और खुदा के लोगों को अलग करे। अब जब इब्लीस के लोग अलग होंगे तो वो सुलह होगी वहां पे? भाई सुलह नहीं होगी। और सुलह उनके साथ वो करवाने भी नहीं आया था। सुलह करवाने इब्लीस के साथ खुदा के लोगों की सुलह करवाने भाई क्यों नहीं करवाने आया था? क्योंकि इब्लीस तो पहले ही हारा हुआ है, उसके लिए तो सदाई मौत है, उसके लिए तो बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है ये शख्स खुदा है, ये हारा हुआ है। और इसका आखिरी इंजाम ये है कि खुदा अपने फरिश्ते को तख्त से बैठा हुआ हुक्म देगा और वो इब्लीस को मार देगा। हालेलुया। इब्लीस को मारने के लिए, इब्लीस को बांधने के लिए खुदा को खुदा को अपना तख्त छोड़ना नहीं पड़ेगा। वो क्यों अपनी क्रिएशन के लिए अपना तख्त छोड़े? वो हुक्म देगा अपने फरिश्ते को और उसका फरिश्ता उस इब्लीस को बांध देगा। हालेलुया। खुदा को यीशु को आने की जरूरत नहीं है इब्लीस के लिए। बाइबल में लिखा है वो शख्स खुदा, वो हारा हुआ है, वो तो पहले ही मरा हुआ है। उसके लिए तो पर्चा लिख दिया कि काट दिया गया, इसको सजा दे दी गई है। बाइबल में लिखा है इसको कोई खत्म नहीं कर सकता, इसमें कोई अमेंडमेंट नहीं हो सकती। खुदा ने खुद लिखा है, अपने बंदों को तवज्जुह से तहरीर करवाया है। आखिर जमाना में क्या होगा? खुदा हुक्म देगा, किसको हुक्म देगा? अपने फरिश्ते को। फरिश्ता जाएगा इब्लीस को मार देगा और उठा गड्ढे में फेंक देगा। अक्सर हम कहते हैं सर खुदा ने सोची आके इब्लीस की बात को बोल यीशु क्यों आया? खालिक मखलूक के लिए क्यों आए? यीशु को खुदा बाप को आने की कोई जरूरत नहीं, अपना फरिश्ता भेजेगा। उसके मांगने आएंगे, उसके बारे में जाएंगे, समझने की जरूरत है। और उसके इब्लीस को बांध देंगे, उसके मौकस को बांध देंगे। तो जरूरत ये है, ये इस्लाम करने की जरूरत ये टॉपिक के साथ बात नहीं थी, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्या है कि अक्सर हम खुदा यीशु मसीह को मांगते हैं, उसकी ताकत को मांगते हैं। भाई उनको ताकत को मांगने की जरूरत, यीशु मसीह को खुद आने की जरूरत नहीं है इब्लीस को मारने के लिए। भाई वो बादशाह है, बादशाह अपने तख्त पे एक अपनी मखलूक के लिए कैसे हो सकता है? अब वज़ीर आज़म ने किसी ने सीवरेज का गटर खुलवाना हो तो खुद उठेगा। तो अपने यीशु को इतना कमजोर और इतना कम क्यों समझते हो? बादशाह है भाई, वो गंद है, वो गटर है इब्लीस, उसके लिए वो खुद उठेगा। नहीं, किसी को हुक्म देगा जाके इसको बांधो और था गले में फेंक दो। आपका यीशु बहुत बड़ा है, आपकी सोचों से बड़ा है, इसलिए छोटे छोटे कामों के लिए यीशु को जहमत मत दिया करें। खुद आप भी कर दिया, अपने ईमान से कर लें। करने वाला वही है, उसने ताकत दी है। जो ताकत बख्शता है उसमें मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ। भाई ताकत तो उसको होगी, लेकिन आप भी तो कुछ है। तो अपने इख्तियार को समझिए, आप कहाँ पर है, आप क्या है, अपनी वैल्यू को समझिए। आप आम लोग नहीं है, आप खुदा के बेटे और बेटियां, यीशु मसीह के बहन भाई हैं। हालेलुया। और ये आम ओहदा नहीं है, ये आम रिश्ता नहीं है, ये बड़ा खास रिश्ता है। हालेलुया, हालेलुया। तो यीशु मसीह क्या है? अगर बाप ईमानदार नहीं है तो उसको, उसकी बेटी और उसके बेटे को जुदा कर देगा। माँ से बहू को, बेटी को उसकी माँ से और बहू को उसकी सास से जुदा कर देगा। बहुत सारी सास ऐसी है जो अपनी नौमत नार के भी चर्च में जाओ, खुदा भी बन गया, कुछ और करने चली है। हालांकि दुआवां करन जाती है, लोग कहते हैं जादू टूने करन जाती है बहुत सारी ऐसी जगहों पर। और इस तरह चक्रों में इब्लीस ने हमें बसाया हुआ है, कोई कुछ नहीं होता है, बस आपका ईमान मुतज़लज़ल हो जाए। अच्छा, इसका असर भी है, लेकिन वो टॉपिक अलग है, वो कोई भी खुदा ने मौका दिया तो उसके ऊपर बात करेंगे, हम अपने टॉपिक पे रहेंगे। अब बात करने का मकसद ये है, खुदा को यीशु से सुलह करवाने खुदा बाप की और इंसान की आया था। इब्लीस के साथ सुलह करवाने नहीं, इब्लीस का हमारा दुश्मन है भाई, हमने उसके साथ क्यों सुलह करनी है? हमने उसको मारना है, पीटना है, वो तो हारा हुआ है। अच्छा, पहली दो टीमां का मुकाबला हुए तो पहले पता हुआ टीम ने हार जाना, किसी साथ तो मंगी होता।
तो हमें क्या साथ देने की जरूरत है? प्लीज तो पहले ही आ रहा हुआ है, प्लीज तो। और कहां पता चलता है? बाइबल मुकद्दस में लिखा है भाई, बाइबल में लिखा है प्लीज हारा हुआ शिकस्त खुर्दा, तो हम क्यों उसका साथ दें? हम क्यों सुलह करें उसकी? जब खुदा सुलह नहीं करता उसके साथ, तो हम क्यों करें सुलह? लेकिन आज बहुत सारे लोग उससे सुलह करते हैं। कैसे? जब उसके कामों को सर अंजाम देते हैं, जब खुदा की बंदगी नहीं करते हैं, खुदा के घर में से नहीं देते हैं, खुदा के घर में नहीं आते हैं, खुदा से दोस्ती नहीं करते हैं, और अपने रिश्तेदारों को ज्यादा अजीज रखते हैं। इनके बारे में 37वीं आयत में पढ़ूंगा, चले कोई और पढ़ दे ताकि मेरी समझ ना आए। कौन पढ़ेगा? बाइबल निकाली हुई है जी, हीरा पढ़े खड़े होके। 10वां बाप उसकी सैन जेड़े अपने मां को, मैं अपने मां बाप का खड़ा नहीं छड़ना, भला भैड़े जिवें तमीज ताका करदे हो, बच्चों को मारते कुटते हो, बुरा भला कहते हो, गालां कटते हो, नहीं मैं तो छड़ना नहीं। देखिए छोड़ने की बात नहीं, अलग हो जाए उनसे, उनके लिए दुआ किया करें और आपकी मैरिटल लाइफ कभी डिस्टर्ब ना करें जी। जो कोई बाप या माँ को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है। ओके, क्या लिखा है? जो कोई बाप या माँ को किससे ज्यादा? वो तो कहते हैं जब माँ, एक शेर अक्सर कहते हैं माँ प्यो ने बुरे आखिए ना पवे लाख ना कसूर। ठीक है, बुरा क्यों आखना? बुरा क्यों आखना? बुरा नहीं आखना। अगर माँ बाप आपके सही तालीम नहीं दे रहे हैं और आपके फ्यूचर में रुकावट का सबब है और वो सेहरा पाने से आपको रोकते हैं जो कभी मुरझाता नहीं है, तो इससे बेहतर है कि आप इन माँ बाप के दुनियावी है भाई, हमने मर जाना है। जब आसमान पे जाएंगे तो थोड़ी माँ नजर नहीं आएगी, ना तेरा प्यो नजर आएगा। अंडरस्टैंड करें ना, कुछ और मिलना है, समझ आ रही? तो ये बात हम सब ने फरिश्तों की माने दोना है। माँ प्यो भैन भरा सस सोरे शोहर बच्चे ऐसे ने, ऊपर हम लेकर चले गए थे, ऊपर कुछ नहीं मिलेगा आपको। आगे पढ़े। वो मेरे कौन कह रहा है? और आगे क्या है? जो कोई बेटे या बेटी को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है वो मेरे लायक है। अब बात बड़ी खूबसूरत है, जो कोई बाप या माँ को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है। अब मैं हैरान हूँ कि बहुत सारे लोगों के माँ प्यो भैन भरा घर आए होंगे तो चर्च नहीं आते, क्यों नहीं? साढ़े घर मेहमान आए। और अंडरस्टैंड करें, आपने पहले अगर वो ना आते तो किससे मिलने जाना था? तो अगर वो आ गए तो आपने किसको रद्द कर दिया? और अगर अंडरस्टैंड करें, आपका बाप और माँ आपके घर में आए हों और कोई दूसरा शख्स मिलने आ जाए, तो क्या आप अपने माँ बाप को ज्यादा अहमियत देंगे या दूसरे शख्स को? इतना मतलब है जेड़ा रूहानी बाप है उन्होंने रद्द कर दिता, जेड़े दुनियावी बाप ने उन्होंने रद्द नहीं कर पाते। तो अक्सर मेरी कुछ बहन भाइयों से बात होती है, कहते नहीं ये आप भाई हैं, आप मर्द हैं, आप कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते। लेकिन बाइबल मुकद्दस में यहाँ पे तजाद नहीं लिखा कि पढ़ाई कर पढ़ाई कर सकते हैं, पढ़ा नहीं कर सकते। जब कोई गलत है तो उनको कहें आप गलत हैं। जब कोई गलत ट्रैक पर चला उसको कह दें आप गलत हैं। जब आपको खाने में परेशानी होती तो कहें मैं नहीं खाना, जाओ ले जाओ, मैं मेरे पास कोई नई चीज लेके। अगर तब कह सकते हैं, तो अगर उन कामों के लिए आपका जज्बा और आपकी अटेंशन बढ़ जाती है, तो यीशु के कामों में क्यों आप मांग पड़ जाते हैं? जो गलत है उसको गलत कहे, और गलत कहने से आप गलत नहीं होंगे। हाँ, लोग मुखालिफ होंगे और जुदाई होंगी, और ऐसा होना ही है क्योंकि कलाम में लिखा है कि भाई को बहन से और बहन को भाई से जुदा करने के लिए कौन आया है? वो यीशु आया बेटा। अगर आप इस तरह की बातें नहीं करेंगे तो कलाम कैसे पूरा होगा? और अगर आप ये सोचते हैं मैं तो नहीं कर पाऊंगी या मैं नहीं कर पाऊंगा, इसका मतलब फिर खुदा की राहों पर नहीं, आप प्लीज के पैरोकार हैं। ये मैं नहीं कहता, बाइबल कह रही है। अगर आप दुनिया को खुश करने में रहेंगे और खुदा की बातों पर अमल नहीं करेंगे, तो फिर जो दुनिया से दोस्ती रखता है वो खुदा से जी मेरा प्यो कहता है अजना करो, मेरी माँ कहती है अजना करो, तो मैं माँ प्यो को तो खुश करना और उनकी करिए। तो क्या तो फिर दुनिया को खुश कर लो या माँ प्यो को खुश कर लो या खुदा को खुश कर लो। यहाँ पे लिखा है जो कोई से बड़ा कोई भी है, जो कोई बाप या
ماں کو مجھ سے زیادہ عزیز رکھتا ہے، عزیز رکھو لیکن خدا کو زیادہ نہیں، خدا سے زیادہ نہیں رکھنا ہے، کسی کو بھی کسی چیز کو بھی نہیں عزیز رکھنا ہے۔ اگر کوئی رکھتا ہے تو وہ میرے لائق نہیں ہے۔ کون کہہ رہا ہے یہاں پہ؟ بھائی خداوند یسوع مسیح کہہ رہا ہے جس کی آپ پیروی کرتے ہیں، جس کی آپ پوجا کرتے ہیں، جس کی آپ پرستش کرتے ہیں، اور جاؤ کام کرو جا کے، میرے لائق ہی نہیں، دفعہ ہو جاؤ میرے تو۔ اے بدکارو میرے سامنے سے چلے جاؤ، کیونکہ میری تم سے کبھی واقفیت نہ تھا۔ متی 7 باب اس کی کس آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو تعین آپ نے کرنا ہے، آپ کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں۔ مشکل بات ہے، کڑوی باتیں ہیں لیکن اچھی ہیں، اس لیے آپ کی بہت ساری برکتیں جو ہوتی ہیں نا، آپ دوسروں کو آپ اس چکروں میں تجھا خوش ہوتے ہیں، تجھا خوش ہوتے ہیں، تجھا خوش ہوتے ہیں۔ آپ کے بھائی یا بہن یا باپ یا ماں یا کوئی رشتہ دار آپ کا جائے، اس کے لیے اچھی چیزیں بنانے ان کو خوش کرنا، لیکن یہ بھی سوچے خدا بھی خوش کرنا۔ اب ہم جب خدا کے گھر میں آتے ہیں تو بڑی گرمی لگتی ہے، کبھی کسی نے کیا کہا کہ پکھا لوا دیے چچا۔ آج کل ہم کولر کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اے سی چلو خدا وہ بھی دے دے گا۔ کسی شخص نے ہمیں کسی وقت میں کہا تھا کہ ہم اے سی دیں گے۔ میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں اور میں آپ کو سکھانا چاہتا ہوں، یقین جانے جب آپ خدا کے ساتھ کمٹمنٹ کریں تو اس کو پورا کریں، ورنہ نہ کریں، ورنہ آپ جیتے جی مر جائیں گے۔ تیرا منت نہ ماننا اس سے بہتر ہے کہ تم منت مانے اور اس کو پورا نہ کرو۔ یوٹیوب پہ میرا ایک سرمن ہے منت کے اوپر، پھر کبھی کسی دن میں اس کے اوپر اکثر آپ کہتے ہیں، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میں تو کیا ہی کوئی نہیں، وہ کٹی نہیں گل۔ تو اگر آپ نے دماغ میں سوچ لیا ہے کہ میں یہ کروں گی یا کروں گا تو سمجھو خدا انسانوں کو نہیں پتا لگا، خدا کو تو پتا ہے نا۔ کہ آپ یہ سمجھتے ہیں آپ کے دماغ میں کچھ چل رہا ہو اور خدا کو نہ پتا چلے؟ بھائی ہم نے بڑی خوبصورت دعا کی، زبور 139 کا انہوں نے حوالہ دیا کہ جب میں اپنی ماں کے بطن میں بے ترتیب مادے کی مانند تھا، چلے میں سے ایک سٹیپ آگے بڑھ جاتا ہوں، وہ تو ماں کی بات کر رہے ہیں، جب آپ کے اپنے باپ کے اندر تھے خدا تب بھی آپ کو جانتا تھا۔ جب آپ اپنے باپ کے اندر تھے خدا تب بھی آپ کو جانتا تھا، کتنے جو کہ ہے ہو۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے خدا کو دیا کریں۔ ہمیں گرمی بڑی لگ رہی ہے یہاں پہ، مطلب ہم سوچ رہے ہیں کی کریے یار، کولر لے آئیے تو یہ برف چھٹیاں کریے، ٹھنڈی برف، تاکہ ٹھنڈیاں ماما تھوڑی دیر تک نظر آئے۔ تو وہ کس نے لینی؟ ہم سب نے۔ اپنے گھروں کی پرواہ کرتے ہیں ہم، خدا کے گھر کی پرواہ نہیں کرتے، بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ان مشکلوں کو دور کریں، اونچے اونچے محل منارے ہوڑنا نے من لینا نے فالو کریں۔ آپ نے اپنی اولاد کے لیے کیا، آپ مر گئے، آپ کی اولاد آ گئی، اب وہ کیا کرے گا؟ اپنی اولاد کے لیے کرے گا۔ وہ شخص مر گیا، اس کی اولاد آ گئی، اور کسی کا بیڑا کر کے نہ ہوتا، ساری مر جاتے ہیں، کوئی اور نہیں رہتا ہے زمین۔ تو کس کے لیے بنا رہے ہیں؟ تو کہنے کا مطلب ہے اگر آپ بہت ساری بیماریوں سے لپٹے ہم خود ہوتے ہیں، خدا آزاد کرنا چاہتا ہے آپ کو، بھائی خدا آزاد، لیکن ہم خود آزاد ہونا نہیں چاہتے کیونکہ ہم ابلیس کے ساتھ لپٹے چپٹے ہوتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ جدا ہو جب وہ تلوار چلانے کے لیے آئے، کیونکہ میں نہیں چڑھنا ابلیس ہوں، میں نہیں چڑھنا۔ وہ کہتا ہے جدا ہو جو تلوار چلانے آیا، آپ اس کی تلوار کو اپنے اندر، ٹھیک ہے، خدا کا کلام اس وقت تک آپ کی زندگی میں اثر انداز نہیں ہوتا ہے جب تک آپ اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں بنا لیتے۔ اب یہ کلام آپ کی زندگی کا حصہ نہیں بنائے گا تو اثر کیسے دکھائے گا؟ ابھی اس کلام سے آپ کو برکت کیوں نہیں ملتی؟ اس لیے نہیں ملتی کیونکہ آپ ادھر سے سنتے ہیں ادھر سے نکال دیتے ہیں۔ آپ کو جو ہے کہ اہمی اڑا پائی جائے کرنی ہے، نہیں کام نہیں ہے۔ ہاں ہمارا کام ہے باتیں کرنا، آپ کو سکھانا، لیکن اگر آپ سیکھتے نہیں تو فائدہ کیا ہے؟ آپ کی زندگی میں بیماری اس لیے نہیں جاتی ہے کیونکہ آپ خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلتے ہی نہیں۔ خدا کون سا کرنا چاہتے ہیں، آپ کا ایمان ویسا نہیں ہوتا ہے۔ اگر خدا کل مجھ سے کرتا تھا تو کہ آج مجھ سے نہیں کرتا ہے، وہ آج بھی مجھ سے کرتا ہے، وہ کل بھی مجھ سے کرے گا، کیونکہ وہ معجزات کرنے والا خدا۔ کیوں نہیں ہماری زندگی میں معجزہ ہوتا؟ کیونکہ ہم اس طرح سے کھڑے ہی نہیں ہوتے ہیں۔ سوچنے کی بات، پلیز جدا ہو جائیں۔ اگر شوہر کہتا ہے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا خدا کے لیے، تو شوہر ہو کے بندہ پتھر پان بیٹھا چپ کر کے، کچھ نہیں ہو گیا۔ بھائی ساری زندگی آپ کو کسی نے بھیج دیا ہے،
اگر ماں کہہ رہی تو ماں کو سمجھائے، ماں نہیں یہ زندگی اس طرح نہیں، اس طرح ہے، باپ کو سمجھائے، بیوی کو سمجھائے، شوہر کو سمجھائے، بچوں کو سمجھائے، عزیزوں اقارب کو سمجھائے، سبھی کو سمجھائے۔ خدا کا کلام یہ کہتا ہے۔ کوئی نہیں سمجھتا پھر اپنے آپ کو سمجھا دوں گا۔ اور پلیز اپنے کانوں کو کھول کے نا اس کے یہ ڈراپس جانے دیں، خدا کے کلام کے ڈراپس اندر جانے دیں، جذب کرنے دیں، اور لپٹے چپٹے نا دیکھا کریں۔ اور وہ بات کہنا شروع ہو گیا، میں وہ بات پہ رہ گئی کہ کسی نے کمٹمنٹ کی ہمارے چرچ کے ساتھ کہ ہم نے یہ کرنا ہے، اور میں آپ کو بات بتاؤں، اور یہ روز محشر کے وقت یہ بات پوچھی جائے گی کہ تو نے میرے لیے یہ بات کہی تھی اور اس کو پورا نہیں کیا۔ جب میں بات کر رہا ہوں، میں بڑا پریشان ہوں اس چیز کے لیے، اور جتنے لوگوں نے چرچ کے لیے کہا، میں آپ کو ڈرا نہیں رہا ہوں، لیکن مجھے پتہ ہے آپ کر دیں گے۔ جب بڑا چرچ ہوگا آپ نے کہا ہے تو میں آپ کو یہ سمجھانا، ڈرا بھی رہا ہوں آپ کو، صحیح سے ڈر بھی جانا۔ جتنے لوگوں نے کمٹمنٹ کی نا ہم نے چرچ کے لیے یہ کرنا ہے، اگر وہ نہیں کریں گے تو میں تو کچھ نہیں کہوں گا، خدا ہی کہے گا۔ اور جس بندے نے ہمیں یہ کہا کہ ہم اے سی دیں گے وہ آج دنیا میں ہی نہیں ہے۔ چلو اور انڈرسٹینڈ کریں۔ اس لیے اگر جو بات آپ پوری ہی نہیں کر سکتے ہیں، پلیز اپنے کانوں بند کرو تو اپنے دماغ کو بھی بند کر دو۔ کر نہیں سکتے تو بولنے کی ضرورت کی ہے بھائی، انہیں جو کہیں نہیں ہے تو کریے کیوں؟ ہمت ہی نہیں پڑتی تو کیوں سوچیں؟ اور آپ یہ مت کہیں کہ میں نے پادری صاحب کو کیا ہی نہیں، میں نے تو کسی کو کہا ہی نہیں۔ اگر آپ نے اپنے دماغ میں وہ بات ڈال بھی لی ہے نا، اگر آپ کے دماغ میں بات آ گئی ہے کہ میں نے خدایا تیرے لیے یہ کرنا ہے، تو سمجھ لو تعلق خدا نے سن لی گا۔ اور اگر آپ نہیں کرتے تو سمجھو بیماریاں بھی آنی ہیں۔ وہ کدھروں آ جائیں گے؟ خدا والوں نہیں آن گے، ابلیس والوں آئے، کیونکہ ابلیس کا دروازہ آپ نے اوپن کر دیا ہے۔ اس کو کچھ کرنے سے پہلے، کچھ کہنے سے پہلے سوچ سمجھ لیں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ آئے زوردار تعلیم خدا کے جلال کے، زوردار۔